Welcome to my channel लर्निंग इस्लामिक वर्ल्ड। लर्निंग इस्लामिक वर्ल्ड में एक बार फिर एक नई और खूबसूरत कहानी के साथ हाजिर हैं। किराएदार और इनकी फैमिली। कहानी सुनने से पहले अर्ज़ है कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल का बटन दबाएं ताकि मेरी हर नई आने वाली कहानी आप तक बआसानी पहुंच सके। गर्मियों की एक तपती दोपहर थी। दफ्तर से मैंने छुट्टी ली हुई थी क्योंकि घर के कुछ ज़रूरी काम निपटाने थे। मैं बच्चों को कंप्यूटर पर गेम खेलना सिखा रहा था कि बाहर बेल बजी। काफ़ी देर के बाद दूसरी बेल बजी। मैंने जाकर दरवाज़ा खोला। सामने मेरी ही उम्र के एक साहिब खड़े थे। अस्सलामु अलैकुम। इन्होंने नहायत अदब व एहतराम से सलाम किया। पहले तो मेरे जहन में ख्याल गुजरा ये कोई चंदा वगैरह लेने वाले हैं। इनके चेहरे पर दाढ़ी खूब सज रही थी और लिबास से वो चंदा मांगने वाले हरगिज नहीं लग रहे थे। जी फरमाइए, मैंने पूछा। आप ताहिर हैं? जी, मैंने मुख्तसर जवाब दिया। वो मुझे रफ़ीक साहिब ने भेजा है। गालिबन आपको किराएदार की ज़रूरत है। हाँ, मुझे अचानक याद आया कि मैंने दफ्तर के एक साथी को बताया था कि मैंने अपने घर का ऊपर वाला हिस्सा किराए पर देना है। अगर कोई नेक और छोटी सी फैमिली इसकी नज़र में हो तो बताए, क्योंकि दफ्तर की तनख्वाह से खर्चे पूरे नहीं होते थे। मुझे अफसोस हुआ कि मैंने इतनी धूप में काफ़ी देर इसे बाहर खड़ा रखा। इसे 6 माह के लिए मकान किराए पर चाहिए था क्योंकि अपना मकान वो गिराकर दोबारा तामीर करवा रहे थे। मैंने 3000 किराया बताया, लेकिन बात 2000 पर पक्की हुई। वो चला गया तो मुझे अफसोस होने लगा कि किराया कुछ कम है। गो ऊपर सिर्फ एक छोटा सा कमरा, किचन और बाथरूम था। मुझे अपनी बीवी का दड़का लगा हुआ था कि इसे मालूम होगा तो कितना झगड़ा होगा, और वही हुआ। बकौल इसके 2000 तो सिर्फ बच्चों की फीस है। मुझे इसने काफ़ी बुरा भला कहा और मैं चुपचाप सुनता रहा और अपनी किस्मत को कोसता रहा। मैंने MSc बहुत अच्छे नंबरों से किया था, इसलिए फ़ौरन नौकरी मिल गई। नौकरी मिली तो शादी भी फ़ौरन हो गई। मेरी बीवी भी बहुत पढ़ी लिखी थी। वो भी एक अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ाती थी। हमारे 3 बच्चे थे, मगर गुजारा मुश्किल से होता। अगले ही दिन वो साहिब और इनके बीवी बच्चे हमारे घर शिफ्ट हो गए। इनकी बीवी ने मुकम्मल शरई पर्दा किया हुआ था। दोनों बड़े बच्चे बहुत ही मजहब और खूबसूरत थे। छोटा गोद में था। कुछ दिनों बाद एक दिन मैं दफ्तर से आया तो मेरी बीवी ने बताया कि मैंने बच्चों को किराएदार खातून से कुरान मजीद पढ़ने के लिए भेज दिया है। अच्छा पढ़ाती है। इनके अपने बच्चे इतनी खूबसूरत तिलावत करते हैं। मज़ीद कुछ दिन बाद जब मैंने इनके एक बेटे से तिलावत सुनी तो पहली मर्तबा मेरे दिल में ख्वाहिश उभरी कि काश मेरे बच्चे भी इतना अच्छा कुरान मजीद पढ़ें। एक दिन मैं बाहर जाने लगा तो अपनी बीवी से पूछा कि क्या वो पार्लर जाएगी।
تو لیتا چلوں، کیونکہ پہلے تو وہ 2 مہینے میں 3-4 مرتبہ پارلر جاتی تھی اور اس مہینے میں ایک بار بھی انہیں نہیں گئی۔ اس نے جواب دیا کہ پارلر فضول خرچی ہے، جتنی خوبصورتی چہرے پر 5 بار وضو کرنے، نماز اور تلاوت سے آتی ہے، کسی اور چیز سے نہیں آتی۔ اگر زیادہ ضرورت ہو تو گھریلو استعمال کی چیزوں سے ہی چہرے پر نکھار رہتا ہے۔ ایک روز میں کیبل پر ڈرامہ دیکھ رہا تھا تو میرے چھوٹے بیٹے نے مجھے بغیر پوچھے ٹی وی بند کر دیا اور میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ بابا، یہ بیکار کی چیزیں ہیں، میں آپ کو اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک واقعہ سناؤں۔ مجھے غصہ تو بہت آیا، لیکن اپنے بیٹے کی زبانی جب واقعہ سنا تو میرا دل بھر آیا۔ یہ تمہیں کس نے بتایا؟ میں نے پوچھا۔ ہماری استانی محترمہ نے۔ وہ قرآن مجید پڑھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کے متعلق بتاتی ہیں۔ اپنے گھر کی اور بیوی بچوں کی تیزی سے بدلتی حالت دیکھ کر میں حیران ہو رہا تھا کہ ایک روز بیوی نے کہا کہ کیبل کٹوا دے، کوئی نہیں دیکھتا اور ویسے بھی فضول خرچی اور اوپر سے گناہ ہے۔ چند روز بعد بیوی نے شاپنگ پر جانے کو کہا تو میں باخوشی تیار ہو گیا۔ اس نے کافی دنوں بعد شاپنگ کا کہا تھا، ورنہ پہلے تو آئے دن بازار جانا رہتا تھا۔ کیا خریدنا ہے؟ میں نے پوچھا۔ برقع۔ کیا؟ میں ہنسا تو وہ بولی، پہلے میں کتنے ہی غیر شرعی کام کرتی تھی، آپ نے کبھی مذاق نہیں اڑایا تھا۔ اب اچھا کام کرنا چاہتی ہوں تو آپ کو مذاق سمجھ رہا ہے۔ میں کچھ نہ بولا۔ پھر چند دن بعد اس نے مجھے کافی سارے پیسے دیے اور کہا فریج کی باقی قیمت ادا کریں تاکہ مزید قسطیں نہ دینی پڑے۔ اتنے روپوں کی بچت کیسے ہو گئی؟ بس ہو گئی، وہ مسکراتی ہوئی بولی۔ جب انسان اللہ کے بتائے ہوئے احکام پر چلنے لگے تو برکت خود بخود ہو جاتی ہے۔ یہ بھی وہ کرایہ دار خاتون نے بتایا ہے۔ سکون میرے اندر تک پھیل گیا۔ میری بیوی اب نہ مجھ سے کبھی لڑی، نہ شکایت کی۔ بچوں کو وہ گھر میں پڑھا دیتی، خود بچوں کے ساتھ قرآن مجید پڑھتی رہتی تھی۔ وہ خود نماز پڑھنے لگی تھی اور بچوں کو سختی سے نماز پڑھنے بھیجتی۔ مجھے احساس ہونے لگا کہ نجات کا راستہ یہی تو ہے۔ پیسہ اور آرائش سکون نہیں دیتا، اطمینان تو بس اللہ کی یاد میں ہے۔ مجھے اس دن 2000 کرایہ تھوڑا لگ رہا تھا، آج سوچتا ہوں تو لگتا ہے کہ وہ تو اتنا زیادہ تھا کہ آج میرا گھر سکون سے بھر گیا ہے۔ پیارے دوستو، امید ہے کہ آپ کو میری یہ سٹوری پسند آئے گی اور اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ تو پیارے دوستو، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میری کہانی کو پورا سنا کریں اور سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔ تھینک یو۔